बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूँ राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चले, जिला अटक इलाका छज की तहसील खुजरो में डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट स्टेडियम में 3 रोज़ा स्पोर्ट फेस्टिवल खुश उसलूबी और कामयाबी के साथ एख्ताताम पजीर हो गया। एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे हमीद अहमद अवान की रिपोर्ट के मुताबिक स्पोर्ट गला के मेहमान खसूसी सोशल वेलफेयर ऑफिसर मोहम्मद शफीक मुगल थे, जिनका ताल्लुक यूके से है। उन्होंने इवेंट मुनक्किद करवाने वाले सुपीरियर कॉलेज के प्रिंसिपल और उस्ताजा की काविशों को सराहा, हौसला अफजाई की और दिल की ठा गहराइयों से खराज तहसीन पेश किया। प्रिंसिपल आमिर महमूद खान और इनकी टीम ऐसे इवेंट हर साल मुनक्किद करवाएगी ताकि नौजवान नस्ल को सेहत अफजा सरगर्मियों में हिस्सा लेने का भरपूर मौका मिल सके। इस मौके पर प्रिंसिपल सुपीरियर कॉलेज खुजरो आमिर महमूद खान और एडमन जुबैर खान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सुपीरियर कॉलेज अटक की जानिब से 3 रोज़ा स्पोर्ट गाला में वॉलीबॉल, क्रिकेट, रस्साकशी, बच्चों की रेस और दीगर खेलों के मुकाबले कराए जाएंगे। खबरों के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, बक्कर से एमबी न्यूज़ के ब्यूरो चीफ मलक रजवान उलग की रिपोर्ट के मुताबिक रॉयल स्टूडेंट वेलफेयर सोसाइटी बक्कर रजिस्टर्ड का एक नई उम्मीद के साथ एक नया आगाज। रॉयल वीमेन स्किल डेवलपमेंट सेंटर कोटला जाम नज़दीक काजी क्लिनिक वाली गली का बाकायदा इफ्तिताह हो गया है, जिसके लिए बड़ी इफ्तिताही तकरीब मुनक्किद की गई। ये प्रोजेक्ट रॉयल स्टूडेंट्स वेलफेयर सोसाइटी की जानिब से खवातीन की फलाह बहबूद के लिए एक अहम कदम है, जिसका मकसद न सिर्फ इनकी तालीमी बल्कि इनकी पेशावराना महारतों को भी निखारना है। इस सेंटर में खवातीन के लिए सिलाई, कढ़ाई, ब्यूटिशियन कोर्सेज, इस्लामी तालीम और दीगर सहूलियात फराहम की जाएंगी। इस बड़ी तकरीब के मेहमान खसूसी चेयरमैन रॉयल स्टूडेंट्स वेलफेयर सोसाइटी पाकिस्तान राना शहजाद वली, असिस्टेंट डायरेक्टर सोशल वेलफेयर बैतुल माल सैयद जवाद हुसैन शाह, सदर रॉयल स्टूडेंट वेलफेयर सोसाइटी बक्कर राना महफूज हुसैन, सेंटर सरपरस्त दफ्तर अब्बास, रॉयल कंट्री प्रोजेक्ट लीडर राना इमरान, उस्ताद मॉडल हाई स्कूल बक्कर, इंस्ट्रक्टर ब्यूटिशियन सनतजार अफशान राना, प्रोजेक्ट इंचार्ज गुलाम मयूद्दीन साहब, रीजनल प्रोजेक्ट इंचार्ज चौधरी मुबशर मुनव्वर, प्रोजेक्ट सुपरवाइजर एहसन जमील, कोऑर्डिनेटर रॉयल मलक मुजाहिद इकबाल, चीना इलेक्ट्रॉनिक व प्रिंट मीडिया हेड रॉयल सोसाइटी पाकिस्तान, कोऑर्डिनेटर रॉयल ब्लड सोसाइटी मीडिया हेड और रजा इवेंट हेड और अहले इलाका और सेंटर के स्टूडेंट्स ने शिरकत की। और खबरों के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चलें, साहिवाल से एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे मोहम्मद इमरान खान की रिपोर्ट के मुताबिक साहिवाल में बॉडी बिल्डिंग के मुकाबले डिवीजन साहिवाल बॉडी बिल्डिंग के मुकाबले का इनेकाद आर्ट काउंसिल में किया गया। साहिवाल आर्ट काउंसिल के जिना हाल में बॉडी बिल्डिंग के मुकाबलों का इनेकाद किया गया, जिसमें डिवीजन भर से तनसाजों की 9 टीमों ने शिरकत की, जबकि 62 नौजवान शामिल थे। डिवीजन भर से 9 खिलाड़ी विनर करार पाए, जो आइंदा दिनों में पंजाब लेवल पर होने वाले मुकाबलों में हिस्सा लेंगे। इस मौके पर तनसाजी के मुकाबले देखने के लिए शायकीन की बड़ी तादाद ने जिना हाल का रुख किया और अपने अपने पसंदीदा तनसाज को खूब दाद दी। तकरीब के मेहमान खसूसी मेंबर कौमी असम्बली पीर सैयद इमरान अहमद शाह वली, मेंबरान सूबाई असम्बली मोहम्मद अरशद मलिक, मलक कासिम नदीम और बॉडी बिल्डर कोच चौधरी मोहम्मद नदीम थे, जिन्होंने पोजीशन लेने वाले तनसाजों में इनामात तकसीम किए। खबरों का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, चनियोट से राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक ट्रक डंपर एसोसिएशन की जानिब से हड़ताली कैंप का इनेकाद, जिसमें एमपीए मौलाना इलियास चनियोटी, ट्रक एसोसिएशन के सदर और चेयरमैन राशिद खान के अलावा ट्रक डंपर्स के ड्राइवर्स ने कसीर तादाद में शिरकत की। जबकि मोकरीन का कहना था कि हज़ारों ड्राइवर्स का रोजगार ट्रक डंपर से वाबस्ता है, इनके घरों के चूल्हे बुझ गए हैं। मुख्तलिफ 24 रोड्स को ट्रक डंपर्स के लिए बंद कर दिया गया। दूसरी जानिब नाजायज FIR अंदराज कर दिया जाता है। इनका मजीद कहना था कि ट्रैफिक और पेट्रोलिंग अमला भी दिहाड़ियां लगाते हैं और ऊपर से जलीलो ख्वार किया जा रहा है। ड्राइवर्स हजरात शदीद परेशान हैं। पर MPA इलियास चनियोटी ने मुतालबात मंजूर होने की यकीन दहानी करवाई, जबकि अरशद खान का कहना था कि इंतजामिया अगर हमारे मुतालबात तस्लीम नहीं करेगी तो हड़ताली कैंप का सिलसिला जारी रहेगा। खबरों के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, चनियोट से राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक अदबी तंजीम खजीना शायर व अदब
UK پاکستان چنیوٹ کے ڈائریکٹر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 21 فروری بعد از نماز مغرب ایک شاعری نشست کا اہتمام کیا جائے گا، جس کی صدارت نامور معروف شاعر حفیظ الرحمان حفیظ کریں گے اور صاحب شام آزاد نقیبی ہوں گے، جبکہ مہمان خصوصی عمران الحق چوہان اور محمد اکرم قلندری ہوں گے اور اشفاق بابر، افضال قمر اور ظفر اقبال ظفر مہمان اعزاز ہوں گے۔ تقریب میں حفیظ الرحمان حفیظ، باسط اظہر آزاد نقیبی اور محمد اکرم قلندری کو لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ سے بھی نوازا جائے گا۔ خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، چنیوٹ سے رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر چنیوٹ سیفی اللہ گوندل کا لالیاں چناب نگر کا دورہ۔ ڈپٹی کمشنر نے دونوں شہروں کے مختلف علاقوں، بازاروں، گلیوں کا پیدل وزٹ کیا، صفائی کی صورتحال اور تجاوزات آپریشن پر عمل درآمد کا جائزہ لیا، فوری طور پر تجاوزات کے خلاف سخت آپریشن کرنے کا حکم دیا، تمام علاقوں کی 100% صفائی کروانے کے احکامات جاری کیے، موقع پر وائلیشن کرنے والے دکانداروں کے خلاف مقدمات اور دکانیں سیل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر چنیوٹ سیفی اللہ گوندل کا کہنا تھا کہ شہری کارروائی سے بچنے کے لیے رضاکارانہ طور پر تجاوزات کو ختم کر دیں، حکومتی احکامات پر ہر صورت عمل درآمد کروایا جائے گا۔ خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، ملگری وکلان پشاور اور ILF کے مشترکہ میٹنگ آج ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن میں ہوئی، جس میں مشترکہ پینل کا اعلان کیا گیا۔ دونوں فارمز کے مشران اس موقع پر موجود تھے۔ دونوں فارمز نے مشترکہ طور پر PBA اور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے پینل کی کامیابی کے لیے اتفاق اور اتحاد پر زور دیا اور الائنس پر اعتماد کا اظہار کیا اور امیدواروں کی کامیابی کے لیے دعا کی گئی۔ ELF کی طرف سے قاضی محمد انور ایڈوکیٹ صدر، ELF کی طرف سے محترم خوشدل خان ایڈوکیٹ، سپریم کورٹ ممبر پاکستان بار کونسل نے خطاب کیا، رفیق میمن ایڈوکیٹ سینئر نائب صدر ملگری وکلان پختون، عباس خان سنگین کوآرڈینیٹر ملگری وکلان مرکزی، فرمان علی بہلولہ ایڈوکیٹ صدر ملگری وکلان پشاور، صدر ELF پشاور، عمیر عظیم ایڈوکیٹ ملک اشفاق آرگنائزر ملگری، محترمہ ثنا گلزار ایڈوکیٹ سیکرٹری یوتھ افیئرز عوامی نیشنل پارٹی، میاں حکمت اللہ جان ایڈوکیٹ جنرل سیکرٹری ملگری وکلان موجود تھے۔ انشاءاللہ تعالیٰ دونوں فارمز بہت جلد پرنسپل سیٹ کے مختلف اضلاع میں، خاص کر پشاور میں جنرل باڈیز اور کارنر میٹنگ کا انعقاد کریں گے۔ خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے، ضلع ہری پور سے MB نیوز کے بیورو چیف ذیشان جاوید کی رپورٹ کے مطابق ذیشان جاوید ڈویژنل بیورو چیف MB نیوز کو ہیومن رائٹس پروٹیکشن اینڈ ڈیولپمنٹ کونسل HRPDC کا نائب صدر سٹی منتخب ہو گئے۔ ذیشان جاوید نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والے ادارے ہیومن رائٹس پروٹیکشن اینڈ ڈیولپمنٹ کونسل HRPDC کا نائب صدر منتخب ہونے پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، اور اسپیشلی اپنے سینئر ایگزیکٹو ڈائریکٹر محمد یونس اعوان صاحب کا، جنہوں نے میرے اوپر بھرپور اعتماد کیا، اور میں طاہر امین خان تارین ایڈوکیٹ صدر ہیومن رائٹس پروٹیکشن اینڈ ڈیولپمنٹ کونسل لائر فارمز ہزارہ ڈویژن، ڈپٹی ڈائریکٹر ملک ادریس اعوان ایڈوکیٹ سینئر صدر لائر فارمز ضلع ہری پور، کوآرڈینیٹر ضلع ہری پور آفتاب اعوان، ضلع جنرل سیکرٹری فیاض خان دلزک، تحصیل صدر ملک اعجاز خان، ڈپٹی میڈیا کوآرڈینیٹر بلال ترک، چیئرمین وسیع لیاقت خیاط، چیئرمین نادر خان، شاہ مقصود، ہیومن رائٹس پروٹیکشن اینڈ ڈیولپمنٹ کونسل کے صدر ملک طاہر، اور اس کے علاوہ سول سوسائٹی اور بلدیاتی نمائندوں کا دل سے مشکور ہوں، جنہوں نے میری حوصلہ افزائی کی۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں پہلے سے بھی بہتر اپنی تہذیب و انسانیت کے لیے بھرپور کوشش اور کام کروں گا انشاءاللہ۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، دیکھتے رہیں MB نیوز، کیونکہ MB نیوز ہے ملین براڈ کاسٹنگ نیوز نیٹ ورک۔